बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, हसीन वादियों पर मुश्तमिल पाकिस्तान के 5वें सूबे गिलगित बल्तिस्तान में 2 रोज़ कबल होने वाले इंतखाबात के नताइज मुकम्मल हो चुके हैं, जहां हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी वाज़ा अक्सरियत हासिल करके हुकूमत बनाने का उसूली तौर पर हक हासिल कर लिया है। अगरचे इन इंतखाबात में, सूबे के इंतखाबात में 3 जमातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने भरपूर हिस्सा लिया, और इंतखाबात के नताइज से कबल महसूस ये किया जा रहा था कि इन तीनों जमातों के दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। और गिलगित बल्तिस्तान, जो जहाँ के लोग अफवाज पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर हैं, जहाँ शोदाओं की कब्रें हैं, जिन लोगों ने सरहदों पर रहते हुए पाकिस्तान की हिफाजत के खातिर जाम शहादत नोश किया, उनकी कब्रें मौजूद हैं। उन लोगों ने अफवाज पाकिस्तान, हमारे इदारों और हमारे पाकिस्तान मुखालिफ नारों को मुस्तरद करते हुए न सिर्फ मुस्लिम लीग नून को मुस्तरद कर दिया, बल्कि उन तमाम लोगों को मुस्तरद कर दिया जो पाकिस्तान मुखालिफ या हमारे इदारों के खिलाफ किसी भी किस्म की साजिशों में मसरूफ़ अमल रहे। अगरचे तहरीक इंसाफ के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बड़ी जमात साबित हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी इनिंग खेली और एक तवील जदोजहद की, जलसे किए, जुलूस निकाले, वहाँ लोगों से मुसलसल राब्ते में रहे, जिसके बावजूद भी महज वो 3 सीटें जीत सकी। लेकिन जो उनके जलसे थे, जो उनके अवामी राब्ते थे, जो उनको पजीराई मिली, उससे ये महसूस होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल हसीन वादियों में बड़ा शानदार नज़र आ रहा है। नाज़रीन, इस सूबे की ख़ास बात यह है कि इस सूबे के रहने वाले 98% तालीम याफ्ता लोग हैं, यानी यहाँ का लिटरेसी रेट जो है वो 98% है। तो यकीनन इस सूबे के अवाम ने अपने वोट का सही फैसला किया होगा। माजी में भी ये इस सूबे के लोग हुकूमती जमातों को इलेक्शन जितवा कर ये कोशिश करते रहे कि इनके इलाके के मसाइल हल हों और यहाँ के लोग खुशहाली की जानिब गामजन हों। नाज़रीन, इस इंतखाबात की जो ख़ास बात थी वो ये रही कि जो जोग्राफियाई सूरत हाल है, उस जोग्राफियाई सूरत हाल में गिलगित बल्तिस्तान की बड़ी अहमियत है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि ये जिस खित्ते में, जिस इलाके में मौजूद है, वहाँ सी पैक का एक बड़ा हिस्सा गुजरगाह है, और जो इस इलाके, अगर ये इलाका पाकिस्तान में शामिल ना होता तो फिर पाकिस्तान और में जो सी पैक है उसका बनना नामुमकिन था। इस इलाके की इसलिए बड़ी अहमियत है कि ये इस इलाके से सी पैक गुजरेगा, और जब सी पैक यहाँ से गुजरेगा तो ये इलाका बड़ी खुशहाली, इस इलाके में बड़ी खुशहाली होगी और लोग बड़े खुशहाल होंगे। इन इंतखाबात में जो गिलगित बल्तिस्तान में हुए इतवार के रोज, इंतखाबात की जो खास बात थी वो ये थी कि इन तमाम इलेक्शन कैंपेन को पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक और रिजल्ट आने तक गैर मुल्की सफीरों ने जिस तरह से उसको मॉनिटर किया, जिस तरह से उनके नुमाइंदगान हलकों में मौजूद रहे और अपने अपने ममालिक को इस इलाके के इंतखाबात की खबरें पहुंचाते रहे, लम्हा ब लम्हा की खबर वहाँ पहुंचती रही, जिससे इस इलाके की अहमियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जो गैर मुल्की सफ़ीर थे, उनकी रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने जो अपने मुल्कों को रवाना की, उसमें ख़ास तौर पर यह बात ज़रूर शामिल थी कि इस इलाके के अवाम जो तालीम याफ्ता हैं, गुर्बत के बावजूद तालीम याफ्ता हैं, उन लोगों ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ का वो बयानिया मुस्तरद कर दिया
جو انہوں نے اپنی تقاریر میں فوج کے خلاف، ہمارے اداروں کے خلاف وہ اپناتی رہی ہیں، یا نواز شریف جو جس قسم کی خبریں اور جس قسم کے اجلاس لندن میں بیٹھ کر منعقد کر رہے ہیں پاکستان دشمنوں کے ساتھ مل کر، جس قسم کی ان کی سیاسی معاملات چل رہے ہیں، ان تمام چیزوں کو مسترد کر دیا ہے۔ انتخابات کے بعد نواز شریف نے آصف زرداری کو فون کر کے ایک شکایتانہ فون کیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر مریم نواز کا وہ آفر قبول کر لی جاتی، جس میں انہوں نے بلاول بھٹو سے ملاقات کے بعد یہ پیغام دیا تھا، یہ ان سے عرض کی تھی کہ اگر ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیتے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر ان انتخابات میں حصہ لیتے، تو شاید اس کے رزلٹ مختلف ہوتے۔ لیکن آصف علی زرداری نے انہیں اس آفر کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی آپ کے بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتی، اور گلگت بلتستان میں کسی بھی صورت میں ہم مشترکہ الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے۔ گلگت بلتستان کے انتخابات ایک ایسے موقع پر ہوئے جہاں گلگت بلتستان کے انتخابات جاری تھے، وہاں ویتنام کے دارالحکومت میں ایک بہت بڑا تجارتی معاہدہ بھی ہونے جا رہا تھا، جس میں دنیا کے وہ 15 ممالک شامل ہیں جن کا تعلق اس سی پیک سے ہوگا، یعنی چائنا کی قیادت میں بننے والا یہ انٹرنیشنل معاہدہ، جس میں دنیا کی 2.5 ارب آبادی اس معاہدے سے مستفید ہو سکے گی۔ اس معاہدے میں، جس میں اگرچہ پاکستان شامل نہیں ہے، لیکن پاکستان کی اہمیت اس لیے ہے، اور پاکستان اس معاہدے سے اس طرح سے مستفید ہو سکے گا کہ یہ جو 15 ممالک ہیں جنہوں نے چائنا کی قیادت میں ایک بہت بڑا تجارتی معاہدہ کیا ہے، اور اس معاہدہ بھی اس شہر میں ہوا ہے، ویتنام کے اس شہر میں، جو کسی زمانے میں ماضی میں امریکہ نے اسی ویتنام کے خلاف جو جنگ ان پر مسلط کی تھی، اس جنگ میں ان ویتنامیوں نے ان امریکیوں کو مار بھگایا تھا، اور آج اسی شہر میں، اس ویتنام میں ایک اتنا بڑا تجارتی معاہدہ ہوا ہے۔ اس معاہدے میں جو 15 ممالک شامل ہیں، وہ 15 ممالک آگے چند سالوں میں ایک بہت بڑا انقلاب لانے والے ہیں، اور اس تجارتی معاہدے میں سب سے بڑی بات یہ، اگر پاکستان نہیں ہے تو ہندوستان بھی شامل نہیں ہے، اس تجارتی معاہدے میں امریکہ بھی شامل نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں سی پیک کی وجہ سے اس تجارتی معاہدے میں بڑے فوائد حاصل ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کا مستقبل بڑا روشن ہے۔ اس معاہدے کے بعد جو ایک طرف تو گلگت بلتستان میں انتخابات چل رہے، تو دوسری جانب وہ جو ممالک معاہدے کرنے جا رہے تھے، ان کی 15 ممالک کے جو نمائندگان تھے، ان کی نظریں بھی ان انتخابات پر لگی ہوئی تھی کہ یہ انتخابات کے رزلٹ کس قسم کے آتے ہیں، کیا عوام مریم نواز شریف کے بیانیے کو اپناتے ہیں یا مسترد کرتے ہیں۔ اس کے بعد تمام ان ممالک نے محسوس کیا کہ پاکستان اور گلگت بلتستان تمام عوام کا بیانیہ ایک ہی ہے، اور وہ پوری قوم فوج کے ساتھ ہے، اور فوج پوری طرح سے سی پیک کی ضامن ہے۔ تو اس معاہدے میں جو تجارتی معاہدہ ہوا، اس معاہدے میں ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ پاکستان بہت جلد ایک بین الاقوامی اکنامک کوریڈور بننے جا رہا ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ اپنا بھی خیال کیجئے اور میرے چینل کا بھی خیال کیجئے گا۔